अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। मेरा नाम जी अली रज़ा है। मेरा आपसे एक छोटा सा क्वेश्चन है। मीडिया वार अगेंस्ट मुस्लिम जो जा रही है आजकल, इसके असल में मुहरक़ात क्या हैं और हमारी माइंड प्रोग्रामिंग क्यों और किस लिए की जा रही है? असल में इसके इनके मकासद क्या है? बीइंग अ मुस्लिम इसका तदारुक कैसे किया जा सकता है? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जहाँ तक इस बात का ताल्लुक़ है कि ये जो मीडिया वार है, इसके पीछे असल में मुहर्रकात क्या हैं, तो हमें इसके लिए तारीख़ का भूगोल जायज़ा लेना होगा कि ये वार क्यों शुरू हुई, किसने शुरू की और ये चाहते क्या हैं, इनके मकासद क्या हैं। तो अगर हम थोड़ा सा बैक पे जाएं, तारीख़ के ऊपर गौर करें, तो हम इस नतीजा पर पहुँचते हैं कि ज़ायनिस्ट ने आज से तकरीबन 500 या 600 साल पहले ये तय किया कि हमने दुनिया में मौजूद तमाम मज़ाहब को और इसके अलावा जितनी भी तहज़ीबें हैं इनको तबाह बर्बाद कर देना है। उसकी वजह क्या है, इसके पीछे जो छुपे हुए इनके मकासद हैं वो क्या हैं? सिर्फ और सिर्फ एक यही है कि हम वन वर्ल्ड आर्डर चाहते हैं। दुनिया में मौजूद जितने भी मज़ाहब हैं, तहज़ीबें हैं, इन्होंने उनको ख़त्म कर दिया। अगर हम यूरोप के ऊपर नज़र दौड़ाएं कि तकरीबन 1950 या 51 तक हमें वहाँ पर मौजूद जो ख़वातीन हैं, हमें उनके जिस्म के ऊपर लिबास नज़र आता, मगर 1950 के बाद या 51 के बाद क्या हुआ कि इतनी बेहयाई फैली कि हमें उनके जिस्म के ऊपर लिबास आज नज़र नहीं आता। वो मुकम्मल तौर पर बागी हो चुके हैं, ना तो अपने माँ बाप की इज़्ज़त करते हैं, ना उनको पता है कि इज़्दवाजी ताल्लुकात या मामलात वो किस तरह होते हैं और इनको निभाना किस तरह है। अब सिर्फ़ और सिर्फ एक इस्लाम बचा है जिनके ख़िलाफ़ वो अपना जो तमाम हरबे हैं, जो अपना जो काम है, अपना जो पैसा है वो लगा रहे हैं। मगर अल्लाह ताला के प्यारे हबीब नूर मुजस्सम शफ़ी मुअज़्ज़म हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदका से और वसीला से अभी तक मुसलमान बचे हुए हैं। और इसमें जो सबसे बड़ी हायल जो रुकावट हैं, अगरचे तो तकरीबन 56 या 57 इस्लामिक ममालिक हैं, मगर इस वक्त जो पाकिस्तान है और जो तुर्की है, ये उनकी राह में सबसे बड़ी रुकावट है। असल में ये चाहते हैं कि ये अपना जो एक निज़ाम है वो पूरी दुनिया के ऊपर लॉन्च करें और तमाम कौमों को अपना ग़ुलाम बना लें, ताकि जिस डगर पर ये चाहें हम उनके पीछे चलें। एक बुक है जिसका नाम है द न्यू वर्ल्ड आर्डर। असल में ये देखें ना अली भाई, ये हर काम सरेआम करते हैं, ये उनके ऊपर किताबें भी लिखते हैं और थ्रू डिफरेंट चैनल्स ये हमें अपना अपना जो मैसेज है वो भी हम तक पहुंचाते रहते हैं। अब ये किसी भी इलाके कौम के जो ज़हीन जो लोग हैं, ये उनका काम है, जिनको हम हकीम कहते हैं, उनका काम है ये उनको डीकोड करें और इनको ये जो हमारी आवाम है उन तक पहुंचाएं कि असल में ये चाह क्या रहे हैं, इनका मकसद क्या है, ये जो चीज़ हमें दिखा रहे हैं इससे असल में ये क्या फ़ायदा लेना चाहते हैं। पहले दौर में ये होता था कि बॉर्डर पे जंग होनी, मगर आज इससे बढ़कर है। तो अगर हम जिस मुल्क में हम रह रहे हैं पाकिस्तान में, अगरचे कि हम ज़ाहिरी तौर पर आज़ाद हैं, मगर आज भी हम इंडिया के ग़ुलाम हैं। उनके ड्रामा की वजह से, उनकी फिल्मों की वजह से हम नमाज तो पढ़ते हैं, मगर जो ही हम रात को बिस्तर पे बैठते हैं या दोस्त अहबाब जहाँ पे इकट्ठे हो जाए, हमें फिल्मी गाने और ड्रामों की बातें करते हुए नज़र आते हैं। ये है असल में ग़ुलामी, कि लोगों को दीन से दूर कर दिया जाए, इनको इनके नबी से दूर कर दिया जाए, इनको शेखैन से ये मोहब्बत करते हैं उनसे दूर कर दिया जाए। अब ये जो जंग है ये सरहदों पर नहीं लड़ी जाती, अब ये लड़ी जाती है दिमागों के ऊपर, कि लोगों को अपना ग़ुलाम बनाया जाए, अपनी तहज़ीब का ग़ुलाम बनाया जाए और फिर जो हम कहेंगे ये वही करेंगे। आज हम पैंट शर्ट पहनते हैं उनके कहने पे, हम दाढ़ी नहीं रखते उनके कहने पे। बीइंग अ मुस्लिम हमारी पहचान कहाँ गई? हमें तो हम जो स्कूल में पढ़ते हैं, यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं, कॉलेज में पढ़ते हैं, हमें ये पढ़ाया जाता है कि सीरत का बाब ये है, हमें कितना पढ़ाया जाता है कि सहाबा कराम ने ये काम किया, हम किस डगर के ऊपर चल रहे हैं। फिर इससे आगे जाकर क्या होगा? हमारी तबाही। मीडिया वार असल में क्यों, क्या ये इतना असर रखता है या नहीं? तो इसके लिए हमें बहुत से कार्टून मिलते हैं। सबसे जो मशहूर कार्टून सीरीज़ है वो है सिम्पसन। हमें बताया गया कि हमने पहले ही ये प्रोग्राम सेट किया हुआ है कि हमने सऊदी अरब में क्या करना है, इराक़ में क्या करना, शाम में क्या करना, अफ़गानिस्तान में क्या करना, लिबनान में क्या करना है,
اور ساتھ ساتھ یہ بھی ہمیں بتا رہے ہیں کہ ہم نے پاکستان سے ایٹم بم کو چلانا کیسے ہے، اور یہ بتا رہے ہیں کہ مسلمان طالبان ہوتے ہیں۔ پھر ہمارا جو پڑھ لکھا طبقہ ہے جو کہ پڑھتا ہے یونیورسٹی میں اور یہ انگریزی کتابیں پڑھتا ہے، پھر وہ کیا کہتا ہے تمام مسلمان دہشت گرد ہیں، اسلام ہمیں انسانیت کا درس نہیں دیتا، اسلام کہتا ہے صرف قتل کر دو، مار دو، کچھ بھی نہیں۔ اگر یہی حقیقت ہوتی تو اسلام پوری دنیا میں کبھی بھی نام پھیلتا۔ پھر بھی اگر کسی کو ضرورت ہے کہ ہمیں حوالہ دیں تو یہ اسپین دیکھ لیں، اسپین میں آج ہمیں مسلمان تقریباً نظر نہیں آتا، ورنہ وہاں پہ مسلمان نے 800 سال حکومت کی ہے۔ برصغیر میں مسلمانوں نے تقریباً 1000 سال حکومت کی، یہاں پر فقہ حنفی رائج رہی۔ مگر یہ بتائیں اس وقت ہندوستان میں ہندو زیادہ ہیں مسلمان زیادہ ہیں، تو اس سے ہمیں بغور جو ہے نا اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ صرف مسلمان اور اسلام امن سے آئے اور اسلام امن سے ہی پھیلا۔ اس کے علاوہ ون پیس کارٹون وہ چل رہے ہیں، اس میں ہمیں یہ دکھایا گیا کہ تباہی کیسے ہوگی۔ یہ کارٹون تقریباً 1996 سے شروع ہوئے ہیں، اور یہ جو سارا واقعہ ہے صدام حسین والا یہ 2003 یا 4 میں ہوا، تو یہ ہمیں بتایا گیا۔ اور اس سے پہلے میں آپ کو حوالہ دے چکا ہوں دی نیو ورلڈ آرڈر، انہوں نے 100 سال کا سب کچھ طے کیا ہوا ہے، ہم نے کیسے کرنا ہے، کیا کرنا ہے، کس کو تباہ کرنا ہے، کس کو نہیں کرنا۔ وہ ہے نیٹ فلکس جو ایک ایپ ہے، سوشل میڈیا سائٹ ہے، اس کے اوپر ایک مووی آ رہی ہے دی مسیحا کے نام سے۔ اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ دجال آئے گا، بڑا خوبصورت ہوگا، لوگوں کی مدد کرے گا، لوگوں کی جانیں بچائے گا، اور لوگ اس کے بغیر کچھ بھی نہیں کر سکتے، مہدی طیبی، تو اس سے یہ رول کروایا جا رہا ہے۔ اور یہ مووی تقریباً 1 جنوری کو آ رہی ہے، اور اس کے بعد اس کے تقریباً 10 یا 11 جو ہے نا اس کی ایپیسوڈ وہ آ رہی ہیں سیزن کی صورت میں۔ اس کے بعد یہ جو سلسلہ جاری رہے گا، یہ ہے مائنڈ پروگرامنگ کی جا رہی ہے مسلمانوں کی کہ ہم نے کیا کرنا ہے۔ اور جو مسیحا ہے یہ دجال کو مسیحا بنا کے پیش کر رہے ہیں اور لوگوں کی مائنڈ پروگرامنگ کر رہے ہیں کہ وہ ایک اچھا بندہ ہوگا اور آپ نے اس کا ساتھ دینا ہے۔ اور یہاں پر یہ جو مائنڈ پروگرام کی بات کی، یہاں پر حافظ صاحب یہ جو ہمارے بچے ہیں ان کو بھی اس کا شکار کیا جا رہا ہے تھرو گیمنگ۔ ہمیں گیمیں دکھائی جا رہی ہیں، بچے گیمیں کھیلتے ہیں، اس میں یہ اس طرح کے جو رول وہ کر رہے ہیں، کارٹون چھوٹا بھیم، اس طرح کے جو کارٹون ہیں، سمسن کارٹون ہے، اور یہ ہمارے بچوں کی بھی مائنڈ پروگرامنگ کر رہے ہیں۔ جب ہم بچہ بڑا ہوتا ہے اس کو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیوں سمجھ نہیں آتا، حضرت صاحب سے بڑھ کر اس کو ختم نبوت کا مسئلہ کیوں نہیں سمجھ آتا؟ یہ دیکھیں کیوں اس کی مائنڈ پروگرامنگ اس طرح کی گئی ہے کہ وہ متاثر ہو چکا ہے کہ جو ہمارے باہر کے جو ہمیں کنٹرول کر رہے ہیں زائنسٹ، وہ کیا چاہتے ہیں، وہ ہمارے ذہن میں کیا ڈال رہے ہیں۔ میڈیا وار میں ایک جو بڑا اہم کردار ہے وہ ہے اس وقت طیب اردگان کا۔ انہوں نے جو ایک سیریز شروع کی ہے دی ریلیز، اب اس کا جو اگلا سیزن وہ آ رہا ہے کرنوز عثمان۔ تو اب دیکھیں اس کا ایک اتنا اثر ہے محمد علی صاحب کہ اس سے جو غیر مسلم ہیں وہ اسلام قبول کر رہے ہیں، وہ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں۔ کیوں؟ ان کے اخلاق کی وجہ سے، ان کے کردار کی وجہ سے۔ یہ ہے اصل اسلام۔ ہمیں چاہیے کہ ہم دین کے علم حاصل کریں، دین کی طرف واپس آئیں، اور ہم اپنا کھویا ہوا معیار وہ حاصل کریں۔ اس میں جو سب سے اہم کردار ہے وہ ڈاکٹر علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی جو شاعری ہے وہ کرے گی۔ شاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمہ کا جو عشق میں ڈوبا ہوا قرآن پاک کا ترجمہ ہے وہ کرے گا۔ تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے آبا کی طرف لوٹ کر آئیں واپس، جس طرح کہ اقبال نے کیا خوب کہا تھا کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ وہ ایک اور جملہ یاد آ گیا، کبھی یا نوجوان مسلم تدبر بھی کیا تو نے، وہ کیا گردوں تھا تو جس کا ہے ایک ٹوٹا ہوا تارا۔ تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے ماضی کو دیکھیں، اس کے اوپر فخر کریں، اور ہم اپنا جو ترقی کا سفر وہ شروع کر سکیں اور اپنا کھویا ہوا معیار وہ پا سکیں۔ جزاکم اللہ خیر۔